My country hearkens for me. Why should I waste my time here in the Security Council? I will not be a party to the ignominious surrender of part of my country. You can take your Security Council. Here you are. फिर वो दौर भी गुजर गया. हम अब जल्दी जल्दी ये सफ़र तय करने की कोशिश करते हैं. बड़ा तकलीफ दह सफ़र है, लेकिन इसमें से गुजरना है बहरहाल. फिर जुल्फ़िकार अली साहब भुट्टो का दौर आया. उस वक्त उलमाए पाकिस्तान ने किस किस तरह उनसे वादे किए, किस तरह उनकी मन्नतें की, किस तरह उनको उनके हुजूर सजदा रेज़ हुए कि तुम एक दफ़ा ये 90 साला मसला अहमदियों का हल कर दो, फिर देखो हम तुम्हें क्या बनाते हैं और किस तरह से दुनिया तक तुम्हारा नाम इज्जत से याद किया जाएगा. उस ज़मन में मैं चंद हवाले उनके भुट्टो साहब की तारीफ में भी पेश करता हूँ, और उसके बाद इन उलमा ने खुद भुट्टो साहब से जो सलूक किया उसके भी चंद नमूने आपके सामने रखता हूँ. भुट्टो को खराज तहसीन देते हुए हफ्त रोज़ा चट्टान जो शोरिश का अखबार था उसने लिखा, मिस्टर भुट्टो ने अपने इस फैसले और इक़दाम से जो जमात अहमदिया को गैर मुस्लिम करार देने का फैसला था, पिछली तमाम हुकूमतों को शाहमात दे दी है. जो काम बड़े बड़े अलहाज वज़ीर आज़म न कर सके और नज़रिया पाकिस्तान की इजारादार खेप से ना हो सका, वो काम भुट्टो ने किया, और इस तरह किया कि हमारे पास उनके लिए तशक्कुर व इम्तिनान के अल्फाज नहीं. फिर मौलाना रशीद अख्तर नदवी साहब, ये मौलवी रशीद अख्तर नदवी साहब सेक्रेटरी इदारा मारिफ मिली इस्लामाबाद थे. भुट्टो साहब के मुतालिक लिखते हैं, मेरे नज़दीक जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जून 66 के बाद इस मिल्लत के एहया के सिलसिले में वही खिदमत अंजाम दी है जो जनाब मोहम्मद बिन कासिम, मूसा बिन नसीर, तारिक बिन ज़ियाद, नूरुद्दीन जंगी, हज़रत सलाहुद्दीन अयूबी और आखिरी अयाम में हज़रत औरंगज़ेब आलमगीर और हैदर अली ने सरअंजाम दी थी. ए अल्लाह इन्हें उम्र नूर व खिज़र से नवाज कि वो इस मिल्लत बीमार के जिस्म पर मुसल्लत हर बीमारी के इलाज की मोहलत पा सके. इनकी दुआओं का क्या हशर हुआ वो तो आपको रोशन है. हनीफ रामे साहब ने बाद अज़ां बड़े तलखी के साथ इन उलमा का जिक्र करते हुए लिखा कि कल तक जो भुट्टो साहब के मुतालिक ऐसी बातें लिख रहे थे, अब उनका क्या रवैया है. उनका बयान पाकिस्तान टाइम्स 25 अक्टूबर 1976 को शाया हुआ. उसका तर्जमा यह है कि हनीफ रामे साबिक वज़ीर आला पंजाब ने यह इंकशाफ किया कि उलमा कसमें खाकर कहते थे कि अगर मिस्टर भुट्टो ने 90 साल कादियानी मसला हल कर दिया तो हम अपनी दाढ़ियों से मिस्टर भुट्टो के जूते पालिश करेंगे. ये फन उलमा को खूब आता है, आगे भी जिक्र आएगा. दाढ़ियों से जूते पालिश करते हैं, बहुत उम्दा. चुनांचे अताउल्लाह शाह बुखारी जो कायदे आज़म को काफिर आज़म और हर किस्म के गलीज नामों से याद किया करते थे, पाकिस्तान बनने के बाद उनकी खिदमत में हाजिर हुए और उन्होंने वहाँ जाके क्या काम किए वो लिखते हैं, खुद कहते हैं तकरीर में, मैंने कायदे आज़म के बूट पर अपनी दाढ़ी रगड़ी पर वो ना पसीजे. दाढ़ियों से ये काम भी लिए जा रहे, मुझे नहीं रहा था कि लिए जा सकते. दाढ़ियों से ब्रेक वाला लतीफ़ा तो आपने सुना ही हुआ है ना, लेकिन ये बूट पॉलिश वाला नहीं सुना. एक शख्स बेचारा लंबी दाढ़ी वाला साइकिल सवार जा रहा था कि उसकी किसी से टक्कर लग गई, तो उसने मुड़कर देखा तो लंबी दाढ़ी उसको नजर आई. उसने कहा शर्म ही आती, इतनी लंबी दाढ़ी रखी हुई है और टक्कर मारते फिरते हो. उसने कहा दाढ़ी रखी हुई है, ब्रेक तो नहीं रखी हुई. तो ये दाढ़ियों के मुख्तलिफ इस्तेमाल हैं. कहीं ब्रेकों का इस्तेमाल समझा जाता है कि दाढ़ी से लेना चाहिए, कहीं बूट पॉलिश हो रहे हैं. यही बदनसीब मुल्ला है जो कल तक कायदे आज़म और दीगर भुट्टो साहब के बूटों को अपनी दाढ़ियों से पालिश करते थे. उनके उस जो एक
بہت ہی بڑے لیڈر مفتی محمود صاحب، جن کو بھٹو صاحب نے بہت ہی قرب دیا اور بہت ہی عزتیں دی، ان کے اخبار نقیب ملت نے 13 فروری 89 کی اشاعت میں لکھا، ایک کارٹون شائع کیا جس میں کتے کی شکل میں مسٹر بھٹو کو سرورق پر دکھایا گیا۔ اگلے صفحہ پر قرون اولیٰ کے کتے کی اپیل کے نام سے ایک نوٹ شائع کیا جس میں لکھا، میں نجس ولادت ایک کتا ہوں، نعوذ باللہ من ذالک۔ کیسی خلیز اور خبیث زبان ہے جس کو 90 سالہ مسئلہ حل کرنے والا امت کا ایک عظیم ہیرو قرار دے رہے ہیں، جس نے اسلام کی ایسی خدمت کی کہ قرون اعلیٰ کی خدمتیں بھی مات ہو گئیں۔ وہ آج انہی ملاؤں کی نظر میں ایسا بن گیا کہ وہ اس کارٹون کے نیچے لکھا تھا، میں نجس ولادت ایک کتا ہوں، امیر المومنین میرے لیے راشن کا آرڈر ہو، امیر المومنین تقدیر سے پہلے عدالت ہو۔ پھر اسی رسالے نے 22 فروری 1 مارچ کو دوبارہ یہ کارٹون شائع کیا اور لکھا کہ ہم قارئین کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ سوچ کر بتائیں کہ کیا اس کا چہرہ واقعی بھٹو کے چہرے سے ملتا ہے۔ اگر یہ بات درست ہے تو پھر بھٹو اس کتے کی شکل میں اس دنیا میں ضرور آئے ہوں گے، کیونکہ وہ تصویر ہم نے ایک قدیم انگریزی کتاب سے لی ہے اور اسے قرون اولیٰ کا کتا قرار دیا گیا ہے۔ یہ ان کی موت سانحہ ہے، موت کے بعد کا قصہ لگتا ہے، آئے ہوں گے سے تو یہی لگ رہا ہے۔ اختر کشمیری صاحب لکھتے ہیں، پاکستان کے سیاسی دجال بھٹو کا دور حکومت۔ انہوں نے اس عنوان سے کتاب شائع کی ہے پھر، جو کہتے تھے کہ ہمیشہ کے لیے ہم تمہیں امیر المومنین تسلیم کر لیں گے اور قیامت تک امت تم پر سلام اور درود بھیجے گی۔ انہوں نے کتاب شائع کی علماء نے، اس میں مولوی گلزار احمد مظاہری صدر علماء کونسل پاکستان نے سیاسی دجال کے عنوان سے ایک تعارفی نوٹ لکھا۔ وہ لکھتے ہیں، اس شخص کے منہ میں، یعنی بھٹو صاحب مرحوم کے منہ میں 7 سے زائد زبانیں تھیں۔ وہ اسلام، جمہوریت، آئین و قانون، استحکام وطن، عدل و انصاف اور اخوت اور مساوات کا، جن سے وہ اسلام، جمہوریت، آئین و قانون، استحکام وطن، عدل و انصاف اور اخوت و مساوات کا نام لیتا تھا، لیکن عملاً ہر چیز کی نفی کرتا چلا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ اس کے دام تزویر میں سادہ دل بندوں کا ایک گروہ، مفاد پرستوں کا ایک جم غفیر، پالتو غنڈوں کا ایک انبوہ عظیم اور سیاسی بھیڑیوں کا ایک خونخوار لشکر تھا۔ عصر حاضر کے اس سیاسی دجال کے اہلکاروں کی نشست و برخاست اور طرز زندگی سے ایمان و اخلاص کا نور اس طرح نکل گیا تھا جس طرح بے سوا کے گھر سے حیا اور مراسی کے گھر کے دل سے غیرت نکل جاتی ہے۔ یہ تو بھٹو صاحب سے جو کام لینا تھا لے لیا، ان کا جو انجام ہے اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان سے کیا سلوک ہو۔ جو دنیا کی نظر میں انجام ہے وہ بہت ہی دردناک اور عبرت آمیز ہے۔